मासूम सा बच्चा होश में आया और बाबा को टिकटिकी बांध कर देखने लगा। यहाँ मैं शहादत मासूम असगर पढ़ने से पहले ये बात कहना चाहता हूँ कि लोग कहते हैं हुसैन पानी मांगने गया। मांगना नबी के घर की रीत नहीं। दरअसल नबी ये पाक ने जो शहदा की फेहरिस्त दी थी हुसैन को, उसमें अली असगर का नाम भी था। जो चल कर जा सकते थे हुसैन ने उनको घोड़े पे बिठा कर भेजा, लेकिन जो चल कर नहीं जा सकता था हुसैन मैदान में खुद लेकर गए। पानी का बहाना था, शहादत दिलाना था। हुसैन ने बेटे को हाथ में लिया। नन्हा सा मासूम सा बच्चा टिकटिकी बांध करके अपने बाप को देखने लगा। जैसे हाथ में लिया, बीबियां खुश हो गई। हुसैन जा रहे हैं, 2 कतरे पानी तो वो पिला ही देंगे। कितने भी सख्त दिल हैं, हमारे नाना की उम्मती है। कलमा तो नाना का पढ़ते, नमाज में दुरूद इब्राहिम दुरूद हम पर पढ़ते हैं। 2 कतरे इस बच्चे को तो पिला ही देंगे। हुसैन बोझल कदमों से चले। गोया के तपती हुई करबला की रेत, सूरज शोले उगल रहा है। हुसैन अपने बच्चे पर आस्तीन का साइबान बनाकर धीरे धीरे जाते हैं। अशकिया आपस में बातें करते हैं। हुसैन धीरे धीरे आ रहा है, शायद बैअत के लिए आ रहा होगा। हुसैन करीब पहुंचे, करीब जाकर कहते हैं, लोगों आया नहीं हूं, भेजा गया हूं। मेरे घर की बीबियां कस्में देकर कहती हैं, बच्चा ले जाओ, वो छोटे से बच्चे को पानी पिला देंगे। देखो ये मेरा बच्चा असगर 6 महीने का मासूम बच्चा है। तुम पानी नहीं ले जाने देते कि बच्चे के बहाने हम पिएंगे, तो इसके मुंह में 2 कतरे डाल दो। शिमर लईन ने कहा, बदबख्त ने, पलीद ने, जब आंखों पर दिल पर मोहर लग जाती है तो कलमा पढ़ के भी इंसान इतना गलीज और बदतरीन हो जाता है कि अल्लाह अकबर, जहां कुफ्र भी उसको हैरत से देखता है कि ये क्या कर रहा है, इतना किरदार उसका बदतरीन हो जाता है। शिमर लईन ने कहा, हुसैन अभी तो हम इसको पानी देंगे, तेरे साथ और भी बच्चे हैं, एक एक करके तुम बच्चों का नंबर लगाओगे और सबके लिए तुम पानी मांगोगे, हम कितनों को पानी देंगे। उस पलीद को नहीं पता हुसैन पानी मांगने नहीं आया। ये इतने सब गुलाम बैठे हैं, ये पहली मुहर्रम से हुसैन के औलाद के नाम पे शरबत पिला रहे हैं। डरम के डरम शरबत, यही नहीं पूरी दुनिया के अंदर कीमती से कीमती शरबत पिलाए जा रहे हैं। लेकिन अल्लाह अकबर, हुसैन के तो नन्हे से बच्चे की भी शहादत करानी थी। आज इम्तिहान देखें, वो फरिश्ते कहाँ हैं जो इंसान की पैदाइश पर ची चुना कर रहे थे, चेमगोइयां कर रहे थे। आज वो आकर देखें इन्नी आलमो माला तालमून का राज, आज वो आकर देखे लकत करमना बनी आदम का राज, आज वो आकर के देखे अशरफुल मखलूकात होने का राज। अल्लाह अकबर। हुसैन नन्हे से बच्चे को उनके सामने करके कहते, 2 कतरे मेरे बेटे को पानी पिला दो, इसके एवज में जो मांगोगे दे दूंगा। शिमर लईन ने हुरमला बिन काहिल उस पलीद को इशारा किया। और आप जानते हैं, मौर्रिखीन बयान करते हैं कि जंग के मैदान में कई किस्म के तीर होते थे, उसमें से 2 किस्म के खास तौर पे तीर होते थे। एक वो तीर होता था जो इंसानों पे चलाया जाता था, और दूसरा वो तीर होता था जो घोड़ों को जख्मी करने के लिए चलाया जाता था। जो तीर घोड़ों के लिए बनाया जाता था वो तीर ज्यादा तेज होता था, क्योंकि घोड़ों की चमड़ी कुछ मोटी हुआ करती है। अल्लाह अकबर। आज आसमान ने ये मंजर देखा, रूह फातिमा चीख चीख गई होगी। बल्कि इस मंजर को देखकर नबी पाक पर इतना गम टूटा, इतना गम टूटा कि वो रसूल जिसकी जुल्फे कभी नहीं बिखरी, 63 सालों में रसूलुल्लाह की जुल्फे कभी नहीं बिखरी, अल्लाह ने उनकी जुल्फों को ऐसा संवारा था। हुजूर के मोजज़ात में से एक मोजज़ा ये है कि नींद में भी मेरे नबी की जुल्फे कभी बिखरा नहीं करती थी। लेकिन अल्लाह अकबर, बद्र का मार्का, ओहद का मार्का, कितना हंगामा आवर था, लेकिन उस पर भी मेरे नबी की जुल्फे नहीं बिखरी थी। लेकिन आज असगर की शहादत पर, नबी पर वो गम टूटा
ٹوٹا ہے، شہزادوں کی شہادت پر نبی پر وہ غم ٹوٹا ہے، رسول پاک کی زلفیں بکھر گئی ہے، اور حضور علیہ السلام ان کے ذبح ہونے سے پہلے، ان کی شہادتوں سے پہلے میدان کربلا میں آ گئے ہیں کہ ان کا خون اٹھا اٹھا کر کے ایک بوتل کے اندر، شیشی کے اندر جمع کریں۔ تمہیں پتا ہے عبداللہ ابن عباس نے خواب میں دیکھا حضور کی زلفیں بکھری بکھری ہے، عاشورہ کا دن ہے، پورا جبہ خون سے بھرا ہوا ہے۔ آقا سے عرض کی حضور خیر ہو آپ کی، یا رسول اللہ یہ زلفیں بکھری کیوں ہے، آنکھوں میں آنسو کیوں ہے، جبہ خون سے کیوں جو ہے وہ لبریز ہے؟ آقا کریم نے فرمایا ابن عباس آج میرا بیٹا حسین کربلا میں ہے، میں اس کے ساتھیوں کا خون جمع کر رہا ہوں۔ اللہ اکبر۔ مولا علی اکبر کو مولا حسین نے سامنے کیا، شمر نے حرملہ بن کاہل کو کہا کہ تیر چلا دے۔ اس پلید بدبخت نے ہزار ہزار لعنت ہو قاتلان حسین پر، کروڑ کروڑ لعنت ہو علی اصغر کے قاتل پر اور ان کے حامیوں پر، ان کی حمایت کرنے والوں پر، مسلمانوں اولاد والے ہو۔ حرملہ بن کاہل نے جو تیر گھوڑوں پہ چلائے جاتے تھے، ایک تیر کمان میں تانا اور اس کے بعد ایک جملہ کہا، حسین بیٹے کے رونے کا اتنا احساس ہے، یہ لے آج کے بعد تیرا بیٹا کبھی نہیں روئے گا، اور معصوم علی اصغر کے حلق پر تیر چلا دیا۔ وہ تیر علی اصغر کو چیرتا ہوا، علی اصغر کے حلق کو چیرتا ہوا امام پاک کے بازو میں گھسا، اور اس کے بعد امام پاک کے بازو میں جب گھسا تو یوں تیر اس طریقے سے گھسا تو اصغر کی گردن یوں ہو گئی، اور بیٹے نے، معصوم بچے نے باپ کی گود میں ایک جھرجھری لی، اور وہیں پر علی اصغر نے دم توڑ دیا۔ حسین نے تو تھوڑی دیر پہلے جوان بیٹے کے سینے سے ایک نیزہ کھینچا تھا، اب حسین نے وہ لمحہ بھی دیکھا، معصوم بچے کے حلق سے حسین نے جیسے ہی تیر کھینچا، ایسے خون کی پھوار نکلی کہ مولا حسین کے چہرے پہ پڑی۔ حسین نے اس کو اپنے چہرے پر مل لیا، اور چہرہ مل کر کے اصغر کا لاشا اٹھا کر حسین کہتے، میرے اللہ 18 سال کے بیٹے کی قربانی تو نے قبول کی، 6 مہینے کے معصوم بچے کی قربانی بھی قبول فرما لے۔ اللہ اکبر۔ قیامت پر قیامت ٹوٹتی ہے، قیامت پر قیامت ٹوٹتی ہے۔ ادھر علی اصغر کا لاشا لے کر میرا مولا حسین خیمے کی طرف بڑھا، بیویاں آپس میں باتیں کرنے لگی۔ اللہ کا شکر ہے حسین نے اپنی بات مان لی۔ دیکھو اصغر کی آواز نہیں آ رہی ہے، اصغر چپ ہو گیا۔ ان اشقیاء نے معصوم اصغر کو پانی پلا دیا، لیکن جیسے ہی حسین آئے، زینب نے کہا حسین میں نے پہلے ہی کہا تھا نا وہ ننھے بچے پہ ترس کھا کے پانی دے دیں گے، دے دیا نا انہوں نے پانی۔ حسین نے کہا الحمدللہ میرے بیٹے نے پانی تو پیا، لیکن بیٹے نے ان یزیدیوں کے ہاتھوں سے نہیں بلکہ ساقی کوثر کے ہاتھوں سے پانی پیا۔ یہ قربانی کو تم نے زندگی بھر یاد رکھنا ہے، یہ اقتدار کے لیے نہ تھی، یہ دین کو بچانے کے لیے تھی، قرآن کی حفاظت کے لیے تھی، شریعت کے تحفظ کے لیے تھی، اے نبی کی امت تمہیں جنت میں لے جانے کے لیے تھی، پیور دین تم تک پیش کرنے کے لیے تھی۔